अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, दिस इज मोहम्मद शरीफ एंड वेलकम टू माय चैनल रमीज एकेडमी। तो उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। रमजान करीम आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। हदीस शरीफ में आता है कि इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर फर्ज है। अब ये इल्म सिर्फ दुनियावी ही नहीं बल्कि इसके अंदर दीन इल्म भी शामिल है। इसी सिलसिले में हमारे चैनल की जानिब से हर वक्त जो है वो एक तो दुनियावी इल्म चलता रहता है, उसके साथ साथ जो है वो यूट्यूब शॉर्ट्स के जरिए मैं हदीस से जो है वो आपको आगे दिलाता रहता हूँ। तो चूंकि रमजान का महीना है तो मैंने सोचा कि हम क्यों ना जो है वो कुरान पाक को समझने की कोशिश करें। तो इसी सिलसिले में हम आज की इस वीडियो से टिल रमजान लास्ट तक हम लोग जो है वो स्टार्ट करेंगे। हम कुरान मजीद के मुख्तलिफ सूरतों का मफहूम और उसका तर्जुमा और सीखने की कोशिश करेंगे कि किस मुनासिबत से इसका नाम पड़ा और इस आयतों में इन सूरतों में क्या बताया जा रहा है। तो इस सिलसिले में हम लोग स्टार्ट करेंगे बिल्कुल एंड से, ठीक है। जैसे सूरत अल फातिहा के बाद जो लास्ट पारा है हमारा, तीसवां पारा, तीसवां चैप्टर, उससे जो है वो हम छोटी छोटी सूरतों को समझेंगे, क्योंकि हम नमाज में जो है वो अक्सर अपनी नमाज में या फिर इबादतों में जो है वो अक्सर जो है वो सूरतें यूज करते हैं या पढ़ते हैं। तो हमें कम से कम पता होना चाहिए कि उन सूरतों में आखिर क्या बताया जा रहा है या उसका मफहूम क्या है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सूरतुल फातिहा की। सूरतुल फातिहा बेसिकली इसके मजमून की मुनासिबत से इसका नाम रखा गया है, क्योंकि अरबी जबान में जो अल फातिहा के मायने होते हैं वो होते हैं आगाज करना या खोलना। चूंकि सूरतुल फातिहा कुरान मजीद को खोलती है, मतलब उसका आगाज करती है, लिहाजा इसका नाम सूरतुल फातिहा करार पाया। लेकिन चूंकि कुरान मजीद में और हदीस मुबारक में सूरतुल फातिहा की बहुत ज्यादा फजीलत और अहमियत बयान की गई है, इसकी वजह से इसके मुतअद्दिद नाम हैं। जैसे मिसाल के तौर पे इसे उम्मुल कुरान भी कहा जाता है, यानी कुरान की माँ, असासुल कुरान मतलब कुरान का असासा। और इसके अलावा सूरतुल शिफा, शिफा देने वाली, सूरतुल काफिया मतलब ये काफी है, सूरतुल दुआ मतलब दुआइया के तौर पे। तो इस तरीके से मुख्तलिफ नाम के जरिए जो है वो सूरतुल फातिहा को याद किया जाता है या फिर मुनासिबत दी जाती है। तो हमें कम से कम ये 4-5 नाम तो एटलीस्ट याद होना चाहिए। अच्छा, तो कुरान मजीद की किसी सूरत का जिक्र जो है वो खुद कुरान मजीद में मौजूद नहीं है, लेकिन सूरतुल फातिहा वो वाहिद सूरत है या वो वाहिद आयतें हैं जिसका जिक्र कुरान मजीद में मौजूद है। जैसा कि सूरतुल हिजर में आयत नंबर 87 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और बेशक हमने तुमको 7 आयतें जो बार बार दोहराई जाती हैं और अजमत वाला कुरान अता फरमाया है। तो इसमें 7 आयतें जो हैं वो बेसिकली सूरतुल फातिहा की ही हैं, जो कि बार बार दोहराई जाती हैं, मतलब उसको हम बार बार अपनी नमाजों में रिपीट करते हैं। तो जो है वो इसका जिक्र जो है वो कुरान मजीद में भी मौजूद। मुसहफ के लिहाज से सूरतुल फातिहा जो है वो पहली सूरत है जो कि कुरान मजीद के इब्तिदा में है, ठीक है। लेकिन नज़ूल के लिहाज से भी सूरतुल फातिहा एक मुकम्मल सूरत है। हम जानते हैं कि सूरतुल अलग की कुछ आयतें, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, ये इब्तिदा में नाजिल हुई, सबसे पहले नाजिल हुई। फिर सूरतुल मुदस्सिर की, सूरतुल मुज़म्मिल की कुछ आयतें नाजिल हुई, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ मुकम्मल सूरत की। तो सूरतुल फातिहा वो मुकम्मल सूरत है जो सबसे पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल है। ये एक मक्की सूरत है, लेकिन कुछ उलमा कराम फरमाते हैं कि ये 2 दफा नाजिल हुई, मतलब इसका मक्की सूरत भी है ये मदनी सूरत भी है। लेकिन जो इजमा है वो यही कहते हैं कि ये एक मक्की सूरत है। हदीस शरीफ में आता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ बैठे थे कि अचानक उन्होंने ऊपर से एक ऐसी आवाज सुनी जो दरवाजा खुलने की होती है। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अपना सर ऊपर उठाया और कहा, आसमान का ये दरवाजा आज ही खोला गया है जो आज से पहले कभी नहीं खोला गया, और इससे एक फरिश्ता उतरा है जो आज से पहले कभी नहीं उतरा। उस फरिश्ते ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आपको 2 नूर मिलने की खुशखबरी हो जो आपसे पहले किसी नबी को नहीं दिए गए, एक सूरतुल फातिहा यानी फातिहातुल किताब और दूसरी सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयत। अब हम बात करते हैं सूरतुल फातिहा के तर्जुमा और मफहूम की, कि सूरतुल फातिहा का सबसे पहले तो जो असलूब है वो दुआइया है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सब तारीफें अल्लाह ताला के लिए हैं जो सारे जहानों का पालने वाला है।
اب یہاں پر جو سب تعریفوں کا ورڈ آیا ہے، یہاں پر تعریف کے ساتھ ساتھ شکر بھی ہے. مطلب جب ہم کسی کی تعریف کرتے ہیں تو اس کا شکر ادا نہیں کرتے، یا پھر جس کا شکر ادا کرتے ہیں اس کی تعریف نہیں کرتے. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات وہ واحد ذات ہے کہ جس کا ہم تعریف کے ساتھ ساتھ شکر ادا بھی کرتے ہیں. جیسے ہم روزمرہ زندگی کے اندر بھی جب کوئی ہماری طبیعت پوچھتا ہے تو ہم کہتے ہیں الحمدللہ. تو ہم یہاں پر الحمدللہ کے ویسے جب معنی ہم دیکھتے ہیں تو یہاں پر تو تعریفوں کے آتے ہیں، لیکن الحمدللہ ہم کس زمرے میں یوز کرتے ہیں کہ شکر ہے. تو اس کا مطلب کہ یہاں پر سب تعریفیں اور سب شکر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ہی ہے جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے. اب یہاں پر سارے جہاں سے مراد یہ ہے کہ یہ پوری یونیورس، جیسے ہمارا جو ارتھ ہے، ٹھیک ہے، وہ ایک گیلیکسی ہے جس کو ملکی وے کہتے ہیں، جس میں 9 پلانٹس ہیں، ڈفرینٹ نمبر آف مونز ہیں، ٹھیک ہے، اور ایک سن ہے. تو یہ ایک گیلیکسی ہے. ایسی کئی بے شمار گیلیکسیز ہیں. تو ان تمام جہانوں کا جو مالک ہے، جو پروردگار ہے، وہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے. ٹھیک ہے. الرحمن الرحیم، مطلب وہ رحمان ہے اور وہ رحیم ہے. اب یہاں پر رحمان اور رحیم اللہ تعالیٰ کے دو نام ہیں جو اللہ تعالیٰ کی صرف رحمت کی طرف اشارہ کرتے ہیں. اب یہاں پر جو رحمان ہے وہ انکنڈیشنل ہے اور جو رحیم ہے وہ کنڈیشنل ہے. مطلب اگر اس کی ہم مزید وضاحت کریں تو رحمان جو ہے وہ وسیع رحمت کا مالک کہلاتا ہے، اور رحیم جو ہے اس رحمت کا مالک جو اس کو گھیرے ہوئے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ ہم اس کو اگزامپل لیتے ہیں کہ جیسے شب قدر انشاءاللہ ابھی آئے گی، اللہ پاک ہم سب کو نصیب فرمائے. تو جب شب قدر جو ہے وہ آتی ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے بندوں سے فرماتا ہے کہ ہے کوئی بخشش مانگنے والا جس کی میں بخشش کر دوں. تو جب حضور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے بندے سے یہ فرما رہے ہیں تو وہ پورا کا پورا جو ہے وہ ایک رحمت کا سما ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت برسا رہے ہوتے ہیں. تو وہ رحمت ہندو بھی ہے، یہاں پر عیسائی بھی ہیں، اور مختلف مذہب کے ماننے والے لوگ بھی موجود ہیں. لیکن وہ رحمت جو ہے وہ صرف اور صرف کس کے؟ جس کو وہ گھیرے ہوئے ہیں، مطلب مسلمانوں کے لیے. لیکن جب بارش ہوتی ہے تو بارش بھی تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی ہے، لیکن وہ سب مسلمانوں کے ساتھ ساتھ تمام جو غیر مذہب ہیں ان کے لیے جو ہے وہ ہوتی ہے. تو یہ فرق ہے رحمان اور رحیم کے صفت میں. مالک یوم الدین، وہ روز جزا کا مالک ہے. بے شک کہ جو قیامت کا دن ہے اس کا مالک کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. تو یہاں پر ہم یہاں تک جو ہے وہ ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف اور حمد و ثنا بیان کر رہے ہیں، اس کا شکر ادا کر رہے ہیں. نیکسٹ اب ہم اس سے جو ہے وہ دعا طلب کرتے ہیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اس جملے کو، اس ترجمے کو ہم مزید ایکسیڈ کر کے یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیری ہی عبادت کریں گے اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگیں گے. اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہم کو سیدھا راستہ دکھا. کون سا راستہ؟ جس پر تو نے لوگوں کو انعام فرمایا، نہ کہ وہ راستہ جس پر تو نے لوگوں پر جو ہے وہ غضب دکھایا یا جو لوگ گمراہ ہو گئے. تو جو راستہ انہوں نے اپنایا اس سے جو ہے وہ ہمیں بچا اور ہمیں سیدھا راستہ صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. تو سورۃ الفاتحہ کی فضیلت اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے سورۃ الفاتحہ نہ پڑھی اس کی نماز ہی جو ہے وہ مکمل نہ ہو. تو اگر ہم سورۃ الفاتحہ کی تفسیر بیان کرنے بیٹھے تو کئی پیجز بھر جائیں گے، کئی سمندر کی اینڈ ختم ہو جائے گی، لیکن اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کبھی ختم نہیں ہوگی. تو اسی کے ساتھ ہمارا سورۃ الفاتحہ کا یہ ٹاپک یہاں پر ختم ہو. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کے بارے میں مفہوم اور اس کا ترجمہ بیان کریں گے. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.